जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये नैब के केस चल रहे हैं और हम तो 3 साल से यही कह रहे हैं, जिसका कल वज़ीर इत्तलात ने भी एतराफ़ किया है कि इन अदालतों में कैमरे लगें और पूरा पाकिस्तान देखे कि इन अदालतों में हो क्या रहा है, यहाँ कौन सा इंसाफ है, कौन से केस हैं, इन केसों की हकीकत क्या है। हमारी पहले दिन से ये डिमांड है कि पाकिस्तान के अवाम को दिखाया जाए कि इन केसों की नौइयत क्या है, जिसके बड़े चर्चे हुए, जिस पे सैकड़ों प्रेस कॉन्फ्रेंसें हुकूमत के वज़ीर कर चुके हैं, अरबों रुपया हुकूमत का खर्च हो चुका है, और नैब चेयरमैन जो रोज़ दावे करता है कि एहतसाब का अमल पाकिस्तान में जारी है, यहाँ कोई एहतसाब नहीं है। ये इंतकाम की कोशिश है, ये ज़बान बंदी की कोशिश है, ये सियासत को मोड़ने और तोड़ने की कोशिश है, और ये मामला कभी ना इससे पहले चला है ना अब चलेगा। और मुझे जिस बात का सबसे ज़्यादा दुख है कि आज इस मुल्क में जो इंसाफ का निज़ाम है, उसमें ना अदालतों की सुनी जाती है, ना कानून को देखा जाता है, ना ही इंसाफ के बुनियादी तकाज़े पूरे होते हैं। ये केस जिसके अंदर पाकिस्तान की सबसे बड़ी कंपनी के एहलकार भी हैं, सरकारी अफसरान हैं, तकरीबन 13 हमारे ख़ानदान को मुलव्वस किया गया, दोस्तों को मुलव्वस किया गया, और 13 इसमें अफराद पर इल्ज़ाम लगाया गया। इसकी हकीकत इस्लामाबाद के हाई कोर्ट ने बड़ी वाज़ेह कर दी है। अगर नैब के अफसरान, नैब के चेयरमैन कानून जानते हों तो जो डिटेल्ड जजमेंट बेल पर आई है उसको अगर पढ़ लें तो इस केस की हकीकत उन पर अयां हो जाएगी। ये हकीकत पूरे पाकिस्तान में अयां हो चुकी है, लेकिन इन एहतसाब के दावेदारों पर अयां नहीं है, क्योंकि ये मजबूर लोग हैं, ये दबाव में हैं। हुकूमत को आज 3 साल हो गए, एक मामला भी करप्शन का नहीं मिला इस हुकूमत को, नवाज शरीफ साहब के 5 साल का। हमारा खुला चैलेंज है, आपको 5 साल की हुकूमत में कोई करप्शन स्कैंडल मिले, हम जिम्मेदार हैं, और टीवी कैमरे लगाकर उनकी तफ्तीश भी की जाए और ये केस भी चलाए जाए। लेकिन ये जो हद तक का तरीका है कि रोज़ 3-3, 5-5 वज़रा इकट्ठे होकर प्रेस कॉन्फ्रेंसें करते हैं, ये इख्तियार इनको किसने दिया है? इन वज़रा का क्या ताल्लुक़ है नैब के साथ? जब ये वज़ीर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, हकीकत वही पता चल जाती है कि नैब को आज कौन चला रहा है, नैब किस मकसद के लिए इस्तेमाल हो रही है। ये आज इंसाफ के निज़ाम के हक़ाइक़ हैं। इस केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा है कि कोई माली फ़ायदे का इल्ज़ाम तक नहीं है, इल्ज़ाम तक नहीं है कि कोई माली फ़ायदा उठाया गया है, कोई करप्शन की गई है, तो फिर केस है क्या? और आज ऐसे केसों में जहाँ पर सरकारी अफसरान को भी इसमें शामिल किया जाता है, इसके बाद कोई सरकारी अफसर काम करने को तैयार नहीं है। आज हुकूमत के वज़रा और सेक्रेटरी खुद कह रहे हैं कि जब तक ये नैब का निज़ाम रहेगा हम काम करने के काबिल नहीं हैं। सैकड़ों अरब का मुल्क का नुकसान हो चुका है, लेकिन नैब और नैब को चलाने वाले आज बज़िद हैं कि हमने एहतसाब का अमल करना है। एहतसाब आपने करना है तो ज़रा चीनी में ये 700 अरब कैसे खाया गया है, और आज बदस्तूर खाया जा रहा है। अगर आपने करना है, पता करें कि गंदम में क्या हुआ, पता करें ये जो तेल दिया गया है, डीजल पे बिजली बनाई गई है, ये किसने बनाई है?
یہ جو پیٹرولیم کی پرائسز کا سکینڈل تھا یہ کیا تھا؟ یہ رنگ روڈ کا سکینڈل کیا ہے؟ ہر ہفتے ایک نیا سکینڈل حکومت کا سامنے آتا ہے، لیکن نیب خاموش ہے، کیونکہ نیب کا کام صرف اپوزیشن کو دبانا ہے، اپوزیشن کو توڑنا ہے، اپوزیشن کی زبان بند کرنی ہے۔ لیکن تاریخ بتاتی ہے کہ یہ معاملے نہیں چلتے۔ لیکن بدقسمتی سے تاریخ نہ عمران خان نے کبھی پڑھی ہے، نہ اس کے کرائے کے وزراء نے پڑھی ہے، اور نہ ہی چیئرمین نیب نے پڑھی ہے۔ اس لیے ہم نے اس خرابی کا مقابلہ کرنا ہے، اور میں نے بارہا کہا ہے کہ جن لوگوں نے ہماری گریبان پر ہاتھ ڈالا ہے، ہمارا ان سے وعدہ ہے کہ ایک دن آپ کی گریبان پر بھی ہاتھ ڈالیں گے۔ جناب آپ سے ریلیٹڈ سوال بنتا ہے، سپریم جوڈیشل کونسل نے چیئرمین نیب کی اخلاقیات پر مبنی 2 سال پہلے والی کیس کی ہیئرنگ شروع کی، کیا سمجھتے ہیں آپ جج کے بارے میں؟ دیکھیں، یہ بھی ایک نظام میں خرابی ہے کہ 2 سال پرانا معاملہ ہو، آج اٹھایا جائے۔ ہم نے اسے بھی کہا تھا ہمارا اس سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ اگر چیئرمین نیب پہ کوئی کیس بنتا ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے نیب کے ادارے کو سیاست کرنے کے لیے استعمال ہونے دیا ہے۔ یہ کیس بنے ہوئے ان کیس، احسن اقبال صاحب کا کیس ہے، خواجہ آصف صاحب کا کیس ہے، شہباز شریف صاحب کا کیس ہے، میرا کیس ہے، اور بہت سے کیس ہیں۔ ان کے اندر ہائی کورٹس کی ججمنٹ ذرا پڑھ لیں، ان کے اندر سپریم کورٹ کی ججمنٹس پڑھ لیں۔ اگر ان کو قانون آتا ہو بات بڑی عیاں ہے۔ آج نیب جو ہے وہ جرم کو چھپانے کا ادارہ ہے، حکومت کے اسکینڈلوں کو چھپانے کا ادارہ ہے، مجرمان کو بچانے کا ادارہ ہے۔ اس کو صرف یہ مذہقہ خیز جو کیس بنائے گئے ہیں جو 3 سال سے چل رہے ہیں، اپوزیشن کے خلاف وہی نظر آتے ہیں اور کچھ نظر نہیں آتا۔ جی بھائی صاحب، چیئرمین نیب صاحب کی ملازمت پوری ہو رہی ہے اور یہ خبریں زیر گردش ہیں کہ ان کو ایکسٹینشن دی جا سکتی ہے، تو کیا موقف ہے اس پہ آپ کا؟ ایکسٹینشن کی قانون میں گنجائش نہیں ہے، اور اگر ایکسٹینشن دینے کی کوشش کی گئی وہیں سے حکومت کی نیت ظاہر ہو جائے گی کہ آپ پارلیمانی نظام کو، جس میں کوئی ایکسٹینشن کی گنجائش نہیں ہے قانون کے اندر، جس میں لیڈر دا اپوزیشن اور لیڈر دا ہاؤس مل کر کنسنسس سے چیئرمین نیب کی تعینات کرتے ہیں، اس چیئرمین نیب کی کارکردگی بتاتی ہے کہ یہ ناکام چیئرمین ہے۔ لیکن یہ حکومت کے تابع ہے، یہ حکومت کے کہنے پر کیس بناتا ہے، وزراء کھل کر کہتے ہیں کہ ہم نے یہ کام کیا ہے، اور چیئرمین نیب آج تک ان کی بات کی نفی نہیں کر سکا۔ مجھے چیئرمین نیب بتائے نا کون سے وزیر کو اختیار ہے نیب کے کیسز کے بارے میں دعویٰ کرنے کا کہ یہ ہمارا بنایا ہوا کام ہے، یہ ہم نے کیا ہے۔ تو یہی سے بدنیتی ہے، یہ اس کو معاملے کو ایسے شخص کو ایکسٹینشن دینا، اور میں بارہا اس بات کا اعتراف کر چکا ہوں کہ یہ چیئرمین نیب ہمارے ہی زمانے میں لگا تھا، لیکن اس کی کارکردگی نے ظاہر کیا ہے کہ جو نقصان پاکستان نے اس شخص نے کیا ہے شاید ہی کسی ایک آدمی نے کیا ہو۔ بھائی صاحب یہ بتائیں کہ آزاد کشمیر کے الیکشن میں چند روز رہ گئے ہیں، جو حکومتی وزراء ہیں وہ نوٹوں کی تختیاں لے کے کشمیر پہنچے ہوئے ہیں، نوٹ بانٹ رہے ہیں، تو یہ آپ سمجھتے نہیں کہ یہ معاملات یہ کیا ہو رہے ہیں؟ کشمیری عوام کیا سوچے گی؟ کشمیر پاس کے کیا کیا جائے؟ نوٹوں سے جو جمہوریت آتی ہے، جو آئین کی نفی کر کے جمہوریت آتی ہے، جو اخلاقی قدروں کی نفی کر کے آتی ہے، جو پارلیمان کی تضییق اس سے ہوتی ہے، جو ملک کا حال ہوتا ہے وہ پاکستان میں آپ دیکھ رہے ہیں، جہاں پر ایک غیر نمائندہ حکومت نے پورے ملک کو تباہی کے دانے پر کھڑا کر دیا ہے۔ اگر یہی کام جو آج کشمیر میں ہو رہا ہے، جہاں پر جی بی کی طرح جس جماعت کا وجود نہیں ہے، اس کے امیدواروں کو آگے کر کے ان کو کامیاب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو کشمیر کو پورا پاکستان دیکھ رہا ہے، پوری دنیا دیکھ رہی ہے۔ کل ہم کشمیر کاز پر کیا بات کریں گے کسی کے سامنے، جب لوگ ہم پر سیدھا الزام لگائیں گے کہ آپ کو کشمیر کی 45 سیٹوں پر بھی آپ اکتفا نہیں کر سکے، وہاں پر بھی انصاف نہیں ہوا، وہاں بھی الیکشن شفاف نہیں ہوا، وہاں بھی دھاندلی ہوئی ہے، تو ہم کیا جواب دیں گے؟
तो क्या कहेंगे जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने प्राइम मिनिस्टर साहब को भी खत लिखा है कि इन चीज़ों का नोटिस लें, और समझते हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब नोटिस लेंगे या उन्हें और बढ़ा चढ़ाएंगे? प्राइम मिनिस्टर साहब को किसी नोटिस की परवाह नहीं है। ये मुल्क का पहला वज़ीर-ए-आज़म है कि कोई इखलाकी कदरों की परवाह नहीं है, पार्लिमानी कदरों की परवाह नहीं है, कानून की परवाह नहीं है। जो नोटिस उस शख्स को भेजा जाता है जिसको कानून की परवाह हो, तो ज़्यादा से ज़्यादा एक कमीशन बन जाएगा। जब तक मामला ख़त्म हो जाएगा कमीशन अपना काम करता रहेगा। आज तक जो मामले मुल्क में हुए हैं कमीशन बने हैं, कोई कार्रवाई नहीं हुई, ना आज तक पता चला है कि जिम्मेदारी किसकी थी। तो ये भी मामला उसी के सुपुर्द हो जाएगा। जिस वज़ीर-ए-आज़म के अपने वज़रा जाकर वहाँ पर पैसे बांटते हो उसको कमीशन क्या कह सकते हैं। अब भाई साहब, कश्मीर इलेक्शन के लिए आपको उम्मीद है कि आपकी जमात अक्सरियती सीटें निकाल कर हुकूमत बना सकती है? जी बिल्कुल, हमें पूरी उम्मीद है। हमारी कारकर्दगी अवाम के सामने है, कश्मीर कॉज के लिए हमारी कंट्रीब्यूशन अवाम के सामने है। और आप जलसे देख लें जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कर रही है, कोई जमात उसके करीब भी नहीं आती। थैंक यू सर। बहुत